नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम 14वें पारे का आगाज़ करते हैं। सूरत अल-हिज्र की आयत नंबर 2 हम देखते हैं। इसमें ये बताया जा रहा है कि काफिर क़यामत वाले दिन किस तरह की तमन्ना वो करेंगे। वो कहेंगे कि काश वो मुसलमान होते, इनके अमाल इनके सामने आ जाएंगे। इस आयत की रो से हमने ये देखना है कि अमूमन कौन सी चीज़ें हमें अल्लाह ताला की तरफ आने से रोकती हैं। घर की सजावट, बच्चे, शोहर, खाने, कपड़े और दोस्तों के साथ खुशगपियाँ। क्या हम जानते हैं कि आखिरत में ये तमाम चीज़ें हसरत का सबब होंगी। अब हमने ये देखना है कि दुनिया में रहते हुए हमारा कोई वक्त भी ज़ाया ना हो, क्योंकि दुनिया में रहते हुए कोई वक्त जो हम अल्लाह की इबादत के बग़ैर हम गुजारते हैं तो वो वक्त क़यामत वाले दिन हमारे लिए बाइसे हसरत बन जाएगा। इसलिए दुनियावी काम करते हुए भी हमें चाहिए कि हमारी जो ज़ुबान है वो अल्लाह के ज़िक्र में तर रहे। आयत नंबर 5 में है, कौमों के लिए क्या चीज़ मुकर्रर है। हर कौम की हलाकत का एक वक्त मुकर्रर है और ये वक्त मुकर्रर मुद्दत से ना आगे बढ़ सकता है और ना ही पीछे जा सकता है। इस आयत में आयत नंबर 9 में ज़िक्र किसको कहा गया। यहाँ पे ज़िक्र से मुराद कुरान है। ज़िक्र के मायनी याद दहानी या नसीहत के हैं और अल्लाह ताला की ज़ात ने इसे नाजिल किया। अल्लाह की ख़ास हिफाजत की वजह से ये कुरान महफूज है। आयत नंबर 39 में शैतान ने क्या वादा किया था। शैतान ने कहा कि मैं दुनिया की लज़्ज़तों, इसके आर्जी फ़वाइद को इंसानों के लिए ऐसा खुशनुमा बना कर रख दूँगा कि वो दुनिया की दिलचस्पियों में मखू रहेंगे और ज़िम्मेदारियों को भुलवा दूँगा। अब ये ज़िम्मेदारियाँ कौन सी थीं? कुरान को आगे पहुँचाने की, कुरान को सीखने की और कुरान पर अमल करने की ज़िम्मेदारी, जिसको कि शैतान ने भुलवा दिया है। आयत नंबर 40 में उन लोगों का ज़िक्र है जिनको शैतान गुमराह नहीं कर सकेगा। अल्लाह के ख़ास चुने हुए बंदे हैं वो लोग, ईमान लाने वाले हैं जो अल्लाह पर ईमान और तवक्कुल रखते हैं, नीयत अच्छी होती है। ऐसे लोग शैतान की गुमराहियों से महफूज रहेंगे। आयत नंबर 87 में 7 दोहराई जाने वाली आयत का ज़िक्र है। वो कौन सी सूरत है? सूरत अल-फातिहा की तरफ इशारा है। ये कुरान का खुलासा है। आयत नंबर 88 में बताया जा रहा है कि जिसको कुरान मिल जाए उसे चाहिए कि दुनिया की रौनक में नहीं उलझना। आयत नंबर 98 में बताया जा रहा है कि लोगों के रवैये जो हैं वो जब दिल तंग करते हैं तो इसका क्या इलाज है। इसका इलाज ये है कि अपने रब की हम्द के साथ इसकी तस्बीह करें, सजदा करें। नमाज का वक्त हो तो नमाज़ पढ़ें, वरना नवाफिल की कसरत करें। सूरत अल-नख्ल आयत नंबर 32 में मौत के फ़रिश्ते का ज़िक्र है कि मौत के फ़रिश्ते मोमिन की जान किस तरह निकालते हैं। मोमिन को सलाम करते हैं और जन्नत की बशारत देते हैं कि दाखिल हो जाओ जन्नत में बवजह जो नेक अमल तुम करते थे। अल्लाह ताला हमें भी इन्हीं में से करे, आमीन सुम्मा आमीन। आयत नंबर 36 में है कि हर उम्मत में अल्लाह ताला ने एक पैगंबर भेजा। अब पैगंबर का क्या काम है कि वो अल्लाह की इबादत की तरफ लोगों को वो बुलाते हैं और वो कहते हैं कि तागूत की पैरवी ना करो। इसलिए हमें भी अल्लाह की इबादत करनी है और अपनी ज़िंदगी से हर तरह के शिर्क को हमने निकाल देना है। आयत नंबर 38 में अल्लाह ने दोबारा उठाए जाने को वाजिब कहा और दोबारा उठाए जाने का वादा सच्चा है और हमें दुनिया में रहते हुए इसी वादे की तैयारी करनी है। आयत नंबर 44 में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अमल और कौल से कुरान की तशरीह की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी जो है हमारे लिए मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। आयत नंबर 29 में शहद की मक्खी को अल्लाह ताला ने हुक्म दिया और वो हुक्म क्या है कि पहाड़ों में, दरख्तों में, छतों पर और चढ़ी हुई बेलों पर छतें बनाने का हुक्म दिया, हर तरह के फलों में से खाने का हुक्म दिया और चलने फिरने का हुक्म दिया हमवार राहों पर।
اور یہ شہد کی مکھی جو ہے وہ اللہ کے حکم کی تابع ہے۔ اب ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ شہد کی مکھی اگر اللہ کے حکم کی تابع ہے تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو احکامات دیے ہیں ہم کیا ان پر عمل کر رہے ہیں؟ آیت نمبر 90 میں ہے کہ اس آیت کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھتے اور اس کی اہمیت کا بتایا کہ جمعے کے خطبے میں پڑھتے، اور اس کی اہمیت یہ ہے، اس آیت کو بتا کر یہ احساس دلایا کہ اسلام کیا ہے۔ یہ آیت اسلام کی اہمیت بتاتی ہے۔ اور اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے انسان کو 3 باتوں کا حکم دیا اور 3 ہی باتوں سے روکا۔ اب وہ 3 باتوں کا حکم کیا تھا کہ عدل، احسان اور رشتہ داروں کو دینے کا حکم دیا، اور کن چیزوں سے روکا گیا؟ بے حیائی، برے کاموں سے روکا، اور ظلم و زیادتی سے روکا گیا۔ آیت نمبر 98 میں بتایا گیا کہ قرآن پڑھنے سے پہلے اللہ سے شیطان مردود کی پناہ مانگنی چاہیے اور اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں۔ آیت نمبر 102 میں بتایا جا رہا ہے کہ قرآن نازل ہونے کی آخر وجہ کیا ہے؟ لوگوں کی مشکلات کا حل ہے اس میں، لوگ ایمان کے ساتھ عمل کریں، اس میں دلوں کا اطمینان، خوشخبریاں اور ہدایت ہے مسلمانوں کے لیے۔ اس لیے دل کے اطمینان اور سکون کے لیے قرآن ہی کو پڑھنا چاہیے اور اس پر عمل کرنا چاہیے۔ آیت نمبر 28 میں بتایا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کن لوگوں کے ساتھ ہے؟ اللہ تقویٰ کرنے والوں کے ساتھ ہے، اور وہ لوگ جو محسن ہیں، جو اچھے کام کرتے ہیں، اللہ ان کے ساتھ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ایسے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے کہ جس سے اللہ تعالیٰ ہمارے قریب ہو جائے اور ہمیں تقویٰ نصیب ہو۔ پر انسان تو غفلت کا شکار ہے۔ انسان دنیا میں ملنے والی آزادی کو امتحان سمجھنے کے بجائے غفلت کی نظر کر رہا ہے۔ وقت قریب ہے، جب غفلت سے جاگے گا تب سوائے پچھتاوے کے کوئی فائدہ حاصل نہ ہوگا، اور افسوس کرے گا کہ کاش وہ ہدایت پا لیتا، کاش وہ دنیا میں رہتے ہوئے اپنی آخرت کی وہ تیاری کر لیتا اور تقویٰ اختیار کرتا۔ اب ہم نے اپنا جائزہ لینا ہے اور یہ سوچنا ہے کہ کیا ہم جانتے ہیں کہ ایک وقت مقرر تک اللہ تعالیٰ مہلت دیتا ہے، پھر پکڑ آ ہی جاتی ہے، اور اس کے لیے میں نے کیا تیاری کی ہے؟ ایک وقت مقرر جب آئے گا اور فرشتے جب مجھے لینے کے لیے آئیں گے تو میں نے اپنے لیے کیا تیاری کی ہے؟ آخری سفر کے لیے کیا سامان میں نے تیار کیا ہے؟ اور ہم نے غور کرنا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کی شخصیت جو ہے وہ توحید پر تھے، یکسو انسان تھے، قلب سلیم کے مالک تھے، وفادار، صاحب رشد، معلم خیر، بہت درد مند، حلیم تھے اور شاکر تھے۔ اب ان خوبیوں کو ہم نے خود میں تلاش کرنا ہے، اور ہم نے یہ غور فکر کرنا ہے کہ میرے گناہوں کی بنیادی وجہ کیا ہے، اور وہ صرف اور صرف میرے ایمان ہی کی کمزوری ہے، اور نافرمانی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کا عذاب آتا ہے۔ پھر ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ زمین و آسمان کو اللہ تعالیٰ نے مقصد کے تحت پیدا کیا، وقت مقرر کے بعد سب کچھ ختم اور عمل کی مخلت بھی ختم ہو جائے گی، اور میرا بھی یہی حال ہے، مجھے بھی ان سب چیزوں کی طرح آخر کار ختم ہی ہونا ہے۔ اور یہ چیزیں تو پھر بھی اللہ کے حکم کے تحت زندگی گزار رہی ہیں، لیکن کیا میں اللہ کے احکامات کے مطابق زندگی گزار رہی ہوں؟ ہم سب نے مل کر اپنا جائزہ لینا ہے، اور اسی طرح ہر مشکل اور پریشانی میں اللہ کی تسبیح بیان کرنی چاہیے۔ اور نعمت ملنے پر میرا کیا رویہ ہوتا ہے؟ کیا میں تکبر اور غرور کا شکار ہو جاتی ہوں، یا عاجزی اختیار کرتی ہوں اور اللہ کی طرف مزید جھک جاتی ہوں؟ اور ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ عبادت کے غرور کے بعد علم کا غرور ہے، لہٰذا نہ ہم عبادت پر غرور کریں اپنی، اور نہ اپنے علم پر غرور کریں، کیونکہ غرور اور تکبر کرنا نیکیوں کو ضائع کر دیتا ہے۔ اور شہد کی مکھی جس طرح دوسروں کو فائدہ پہنچاتی ہے، اسی طرح ہم بھی ہمیشہ خیر بانٹنے والے بن جائیں، آمین ثم آمین۔ اور ہم شکر، صبر، احسان اور تقویٰ کا رویہ اختیار کریں، کیونکہ تقویٰ ہوگا تو پھر ہی ہم دوسروں کے ساتھ احسان کا رویہ اختیار کر سکیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے وقت کو اچھے طریقے سے استعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔